भेजने का रास्ता दिखाते हैं, लेकिन चांद को बनाने वाले का रास्ता नहीं दिखाते हैं। सलाम करता हूं हिंदुस्तान के तमाम उलमाए दीन को जो हमें अल्लाह तक पहुंचने का रास्ता दिखाते हैं, और हम लोग उलमा हजरात की रिस्पेक्ट नहीं करते हैं, इसीलिए आज हमारे घरों से दीन दूर जा चुका है। मुझसे लाखों करोड़ों दर्जे खूबसूरत करीम नगर के नौजवान बच्चे हैं। मैं खूबसूरत नहीं हूं आपकी तरह, लेकिन खूबसीरत बनाने के लिए आया हूं, कैरेक्टर पर बात करने के लिए आया हूं, क्योंकि खूबसूरती ढल जाती है, हमेशा के लिए नहीं होती है। और सीरत जो होता है ना, कैरेक्टर, ये इंसान का बन जाता है तो वो जन्नत तक ले जाता है आपको। हाथ ऊपर करके सब लड़कियां मेरे सवाल का जवाब दें, कितने लोग जन्नत में जाना पसंद करेंगे? क्या आप जन्नत में अकेला जाना पसंद करेंगी या अपने हस्बैंड के साथ जाना पसंद करेंगे? अगर अकेले जाना पसंद करेंगी तो एक हाथ ऊपर करें, हस्बैंड के साथ अगर जाना है तो 2 हाथ ऊपर करें। माशाअल्लाह, वेरी गुड, सारे 2 हाथ करीम नगर के बच्चियों के। अल्लाह आप लोग को अपने हस्बैंड के साथ जन्नत में भेजें। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जवाब दें। आपके हस्बैंड की जन्नत कहाँ है? आपकी सास के कदमों में। कहाँ है? आपकी सास के कदमों में है। आपकी सास के जो कदम है वो गेटवे ऑफ हेवन है, लेकिन 90% दुल्हने हैं वो लोग सास से नफरत करते हैं। चलो नफरत कर भी लिए, वो अल्लाह को जवाब दे लेंगे अपने तौर पर। आप अपने हस्बैंड के साथ अलग जरूर रह सकती हैं, अलग घर में, यू हैव एब्सोल्यूट राइट, लेकिन आप अपने हस्बैंड को आपके हस्बैंड की माँ से दूर खतन नहीं कर सकते। आप यू कैन नॉट डिस्टेंस योर हस्बैंड फ्रॉम हिज मदर। माँ से दूर नहीं कर सकती हैं आप। जो अपने हस्बैंड को माँ से दूर करने के साजिशें अगर रच रही है, जन्नत आपके मैसर नहीं है, याद रख लें। वो औरत जन्नत में नहीं जा सकती है। अगर आप चाहते हो शादी के बाद आपकी बेटी का मुस्तकबिल अच्छे से रहे, वो ससुराल में जाकर नाम बनाए, तो आपने सब्र सिखाना है। आपके बेटी का जो जेवर है वो सोना नहीं है, वो चांदी नहीं है, वो है सब्र और एडजस्टमेंट। यही जेवर है। अपने बेटियों को देना, बड़ा कीमती जेवर दे रही हूँ बेटी तुझे, ये चीज संभाले रखना, तेरी जिंदगी संवर जाएगी। तो वो जेवर क्या है? वो सब्र है और वो एडजस्टमेंट है। अगर वो एडजस्टमेंट करना सीखती है ससुराल में, मुश्किल से 4 साल 5 साल एडजस्ट करना होता है, उसके बाद वही क्वीन बन जाती है। उसका ही तो राज चलता है घर में, लेकिन पहले 4-5 साल थोड़ा बर्दाश्त करना होता है। बर्दाश्त करने का नाम ही तो जिंदगी है। लेकिन 2 ही दिन में वो घर छोड़कर आ जाती है, 2 ही दिन में। ग्रेजुएशन तो करा लिए बच्चियों को, लेकिन सब्र हम नहीं सिखाए। मैक्सिमम यंगस्टर्स जवानी की एनर्जी इन्वेस्ट कहाँ कर रहे हैं लोग? अपोजिट सेक्स को इम्प्रेस करने में, लड़का लड़की को इम्प्रेस करने में, लड़कियां लड़कों को इम्प्रेस करने में ये अपनी एनर्जी लगा रहे हैं। यही एनर्जी मौलाना अबुल कलाम आजाद साहब की तरह किताबों में लगाते, आप एजुकेशन मिनिस्टर भी बनेंगे, आप आलिम दीन भी बनेंगे इंशाअल्लाह। जितने भी बंदे आज यहाँ ग्रेजुएट्स है बैठे हुए, मुझे देख रहे हैं, मुझे सुन रहे हैं, 5 साल पहले उन्होंने 10वीं का इम्तिहान लिखा था। किसी को 80% आए थे, किसी को 90% भी आए थे, किसी को 95% आए तो जश्न हुआ था मोहल्ले में। जो आपने इम्तिहान में लिखा वही क्वेश्चन पेपर आपके घर आज मैं ले आता हूँ, वही क्वेश्चंस मैं आपसे पूछता हूँ। यू गेट आंसरलेस टू ऑल दोस क्वेश्चंस यू आंसर्ड इन द पास्ट। माजी में आपने जवाब दिए थे, 95% ले आए थे, आज जवाब नहीं है। एक गरीब, एक यतीम जो मदरसे में तालीम हासिल किया था, 5 साल पहले हाफिज बना था, आज कुरान का कोई भी पन्ना पूछता हूँ उसकी जुबान पे तर है, वो जवाब देने लगता है। एक गरीब खाने को खाना नहीं होता है, कोई बिहार कोई झारखंड का बंदा है, वो आलिम दीन का कोर्स अटेंड करता है और हदीसों की ये किताबें पढ़ता है, 5 साल के बाद पूछें तो 10 घंटे बयान करता है उस एक हदीस पर। यह है असल तालीम। They have get into the depth of the subject. एजुकेशन उसे कहते हैं जो एक दफा आपने पढ़ लिया तो मौत तक आपने याद रखना है। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, मुझे बकरियां भी चलाना नहीं आता था, मोहम्मद का साथ मिल गया तो 3/4 वर्ल्ड को मैंने रूल करने लगा है। ये सोबत का असर होता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, माशाअल्लाह, आप कह रहे थे कि मुझे बकरियां भी चलाने नहीं आता था, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नजर पड़ गई, आपका हाथ मैंने थाम लिया, आपका कलमा मैंने पढ़ लिया, 3/4 वर्ल्ड के लीडर थे आप।
محنت کا ملن جب جنون سے ہو جاتا ہے تو پھر اتہاس رچتا ہے وہ نوجوان. جن میں جنون، جوش، جذبہ، پاگل پن ہوتا ہے وہ نوجوان کبھی تھکتا نہیں. وہ نوجوان کو کبھی بھوک نہیں لگتی، وہ نوجوان کو کبھی پیاس نہیں لگتی، وہ نوجوان کو کبھی نیند نہیں آتی، وہ نوجوان کبھی انگڑائی نہیں لیتا، کوئی یارننگ نہیں کرتا ہے، وہ کبھی تھکتا نہیں. وہ 22 گھنٹے بھی کام کر وہ تیار رہتا ہے نیکسٹ ڈے میں اور محنت کروں گا. اسے کہتے ہیں جنون. اور جس میں جنون ہوتا ہے اسے پورے 850 کروڑ لوگ مل کر بھی نہیں ہرا سکتے. جنون میں وہ طاقت ہوتی ہے. اگر آپ ڈاکٹر ہیں اور آپ کا ہسبینڈ آٹو ڈرائیور ہے، لیکن وہ آٹو ڈرائیور آپ کا کنگ ہے، آپ نے پیر دبانا ہے اس کے، آپ نے کھانا بنا کر کھلانا ہے اس میں، اللہ آپ کو کل جنت دے گا انشاءاللہ. ہو سکتے ہیں کہ آپ نے علم حاصل کیا، آپ ڈاکٹر بن گئے، لیکن اپنا ہسبینڈ جو ہے نا اسے ریسپیکٹ کرنا سیکھو. آپ irrespective of his position، وہ آپ سے زیادہ پڑھا ہوا ہے کم پڑھا ہوا ہے، آپ زیادہ پیسے بناتے ہو یا وہ زیادہ پیسے بناتا ہے، یہ میٹر نہیں کرتا ہے. آپ اس کی وائف ہے، وہ آپ کا ہسبینڈ ہے. آپ یاد رکھیں اس کو آپ نے سلوٹ کرنا ہے، اس کو خدمت کرنا ہے. وہ جب گھر آ جائیں یہ آپ کی ڈیوٹی ہے کہ اس کی آپ خدمت کریں، اپنے ہاتھوں سے بنا کر کھلائیں. اس کے دل میں جگہ پانا چاہتے ہو آپ تو آپ کا زیادہ وقت کچن میں گزرنا بہت ضروری ہے. ایجوکیشن فقط نوکری کے لیے نہیں ہونا چاہیے. یہ نوکری یہ اللہ ذمہ داری پہلے سے لے رکھا ہے. یہ رزق دینے والی ذات یہ پرائم منسٹر نہیں ہے. رزق دینے والی ذات اللہ کی ہوتی ہے. کوئی پریزیڈنٹ پرائم منسٹر رزق نہیں دیتا ہے. اگر پریزیڈنٹ پرائم منسٹر کے ہاتھ میں ہوتا تو یہ منور زماں چیلنج کرتا ہے دنیا کے تمام پرائم منسٹر سے، ایک وقت کا کھانا 850 کروڑ لوگ کو کھلا کر دکھائیں. ایک وقت کا کھانا. یہ میں امبانی سے چیلنج کرتا ہوں، یہ بل گیٹس سے میں چیلنج کرتا ہوں، یہ جتنے رئیس لوگ ہیں نا، ایلان مسک ہے جو اپنے آپ کو ریچسٹ پرسن ان دا ورلڈ کر کے اپنے آپ کو اتراتے ہیں، ان سب سے چیلنج کرتا ہوں. 100 ریچسٹ بزنس انٹرپرینرز کو میں دعوت دیتا ہوں، آپ 850 کروڑ بندوں کو 3 وقت کا صرف کھانا کھلا کر دکھائیں. کوئی پرائم منسٹر نہیں کر پا رہا ہے، کوئی پریزیڈنٹ نہیں کر پا رہا ہے، قیامت تک نہیں کر پائیں گے، کیونکہ اس کی ذمہ داری صرف اللہ نے لے رکھی ہے. انسان نہیں کھلا سکتا ہے. ارے پروفٹ نہیں کھلا پائے. پروفٹ نے بھی اللہ سے کہے تھے، سلیمان علیہ السلام، آپ اللہ سے کہیں کہ میں تو سب کو کھانا کھلانا چاہتا ہوں، ایک دفعہ مجھے موقع دیجئے. اللہ نے کہا کہ انسانوں کو کھلانا چاہتے ہو پہلے جانوروں کو کھلانا چاہتے ہو. میں پہلے جانوروں سے شروع کرتا ہوں. دوڑنے والے جانوروں کو یا تیرنے والوں کو کھلانا چاہتے ہو؟ میں پہلے تیرنے والوں کو کھلانا چاہتا ہوں. ایسا بڑا دسترخوان آپ نے بچھا دیا ماشاءاللہ. اور ایک مچھلی آ کر وہ ایک نوالے کے طور پہ کھا گئی ہے، اور وہ مچھلی کہہ رہی ہے سلیمان علیہ السلام سے کہ ایسے 2 لقمے روزانہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھے کھلاتا ہے. ایسے 2 لقمے جو سارے مچھلیوں کے لیے آپ نے بنایا تھا. آپ نے بنایا تھا سارے مچھلیوں کے لیے، ایک مچھلی آ کر کھا گئی ہے. پروفٹس نہیں کھلا پائے پورے دنیا والوں کو، کیونکہ رزق دینے والی ذات کس کی ہے؟ اللہ کی ہے. انشاءاللہ آپ کو مقدر میں جو چیز ہے وہ مل کر رہے گا. کبھی جاب کے لیے پڑھائی حاصل مت کریے. آپ لوگ ایجوکیشن جو حاصل کرتے ہیں وہ علم حاصل کرنے کے لیے. تمام آٹو ڈرائیورز کو منور زماں کا سلام، بالخصوص کریم نگر کے آٹو ڈرائیورز جو سکول میں بچوں کو لے جا رہے ہیں. ہندوستان کو مضبوط کرنے میں آٹو ڈرائیورز کا بہت بڑا کردار ہے. بھلے انہیں پڑھنا نہیں آتا ہے، انہیں لکھنا نہیں آتا ہے، لیکن اس مشن میں وہ لوگ بھی جڑے ہوئے ہیں. آپ لوگ کل انجینئرز بن جاتے ہو، ڈاکٹرز بن جاتے ہو. جتنے بھی کریم نگر کے دنیا میں لوگ بسے ہوئے کامیاب ہیں، وہ کبھی آٹو ڈرائیورز کو بلائیں، دعوت دیں 500 آٹو ڈرائیورز کو، اور انہیں سلامی. جیسے پھول مجھے پہنائیں ویسے آٹو ڈرائیورز کو سال میں 1 دفعہ پھول پہنائیں، والدین کپڑے بنوائیں. انشاءاللہ اس سال سے تمام پیرنٹس آٹو ڈرائیورز کو کپڑے بنائیں گے انشاءاللہ. کہیں انشاءاللہ. آج ہمارے پاس میں اتنا پیسہ ہے، لیکن جو ہرس ہے نا، جو گریڈینس